हालेलुया प्रेज़ द लॉर्ड। मुझे सब पर सलामती हो। आप देख रहे हैं हैकल टीवी, खुदा की हैकल। आमीन। मेरा नाम पास्टर इरफान आरिफ है। मैं मुल्क पाकिस्तान कराची शहर से बात कर रहा हूँ। बाइबल मुक़द्दस का मैं स्टूडेंट हूँ। आमीन। और सब जो हमारा प्रोग्राम चलता है हैकल टीवी के अंदर, ज़िंदगी की रोटी। आए आज आपको ज़िंदगी की रोटी खिलाते हैं। आमीन जी। हमारे साथ निकाले पुराने एहतमाम से यशवा की किताब, उसका पहला बाब, उसकी 9वीं आयत। जी कलाम मुक़द्दस में खुदा का पाक क्या फरमाता है, ज़रा सुनिए जी। लिखा है, क्या मैंने तुमको हुक्म नहीं दिया कि सो मजबूत हो जा और हौसला रख। जी क्या खुदा उनके कह रहे हैं कि मैंने तुम्हें हुक्म नहीं दिया कि मजबूत हो जा और हौसला रख और खौफ ना खा, यानी क्या करने, खौफ नहीं खाना। जी आगे क्या लिखा है, सुनिए जी। आगे लिखा है, और बेदिल ना हो क्योंकि खुदाउन तेरा खुदा जहाँ जहाँ तू जाएगा तेरे साथ होगा। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। खुदा के ज़िंदा कलाम के पढ़े सुने और समझें। आप सब पर बरकत हो इस हैकल टीवी पे। हालेलुया जी। आज सब जो हमारा प्रोग्राम चलता है वो चलता है ज़िंदगी की रोटी। मेरा नाम पास्टर इरफान आरिफ है। हमने कलाम मुक़द्दस में से पुराने एहतमाम से यशवा की किताब, उसका हमने पहला बाब, उसकी 9वीं आयत की तिलावत की। कलाम मुक़द्दस में हमने क्या पढ़ा कि खुदा क्या कह रहे हैं कि तेरे को मैंने क्या हुक्म नहीं दिया और मैंने तेरे को ये नहीं कहा कि क्या हो जा, दलेर हो जा और बेदिल ना हो, और क्या कर, हौसला रख, और जहाँ जहाँ तू जाएगा वहाँ तेरा खुदा तेरे साथ जाएगा। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। तो ये हमने कलाम मुक़द्दस में से तिलावत किया। अब इसमें से हम सीखेंगे कि खुदा क्या कहना चाहता है। खुदा इसमें बहुत सारी बातें हमें कह रहे हैं, मगर हम इसमें से कुछ बात सीखेंगे। हम इसमें से हम ये सीखेंगे कि खुदा ने क्या कहा कि बेदिल ना होना। बाज़ हम क्या होते हैं कि बेदिल हो जाते हैं। हम क्या बेदिल के साथ हम क्या हो जाते हैं, साथ में खौफज़दा हो जाते हैं। बहुत सारी ऐसे हमारी ज़िंदगी में रोज़मर्रा में डेली वेजिस पे मसले मसाइल आते हैं। बेशक मेरी ज़िंदगी में भी आते हैं, इसमें कोई बड़ी बात नहीं है। मैं इस बात को आपके साथ इत्तफ़ाक़ करता हूँ क्योंकि इंसान है, इंसान की ज़िंदगी में आते हैं। यीशु मसीह थे तो यीशु मसीह की ज़िंदगी में बहुत सारे मसले मसाइल, बहुत सारी ऐसी चीज़ें आती थी, मगर खुदावन यीशु मसीह ने क्या करते थे, बजाय वो खुदावन थे, वो उनके लिए तो कोई मुश्किल ही नहीं था। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। हम इंसान हैं, हमारे लिए मुश्किल है, बेशक इसमें कोई शक की बात नहीं है। तो कहने का मकसद है, खुदावन क्या कह रहे हैं यशवा की किताब में, जो है इसराइलियों से क्या कह रहे हैं कि तुम लोग, और यशवा से क्या कह रहे हैं कि बेदिल नहीं होना क्योंकि मूसा मर जाता है। जिसके से खुदा यशवा को कहता है कि उठ, अब मेरी इसराइल कौम को लेकर जा जिस मुल्क का मैंने वादा किया। खुदा उससे क्या कह रहे हैं यशवा को कि तूने बेदिल नहीं होना, तूने खौफ नहीं करना, तूने डरना नहीं है क्योंकि मैं तेरे साथ हूँ। तू जहाँ जहाँ जाएगा मैं तेरी मदद करूँगा। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। तो खुदा आज सुबह हमें यही सिखाना चाह रहे हैं, यशवा की किताब ही के वसीला से यही हमसे बोल रहे हैं कि हमें बेदिल नहीं होना। अगर हमारे पास जॉब नहीं है, अगर हमारी रिश्ता नहीं हो रहा, अगर हमें बहुत सारी मुसीबतों में पड़े हुए, अगर हम बीमारी में हैं, अगर कहीं हमें जॉब में टेंशन है, किसी लिहाज से भी हम परेशान हैं, तो मैं समझता हूँ कि खुदावंद हमसे आज यही कहना चाह रहे हैं, आज हमसे यही फरमा रहे हैं, आपसे मुझसे यही कह रहे हैं कि हमें बेदिल नहीं होना। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। हमें क्या नहीं होना, बेदिल नहीं होना। देखिए मेरी बात देखें, जैसे मेरा ग्रुप है व्हाट्सएप पे है, मोस्टली ज़्यादातर लोग लेट हो जाते हैं, निकल जाते हैं। मैं बेदिल नहीं होता है, मैं गमज़दा नहीं होता, मैं तो कोई बात नहीं, हो सकता है ये बरकत उनके लिए नहीं थी इसलिए उन्होंने अपनों को ग्रुप से निकाल लिया। तो हौसला जो है खुदा मुझे देता है। हाँ, वक्ती तौर पे मुझे होता है, दुख होता है, जो कि मुझे वो कुछ दे भी नहीं रहे, फिर भी मुझे दुख होता है, मगर हौसला खुदा मुझे दे देता है। आमीन। प्रेज़ द लॉर्ड। मेरी ज़िंदगी बहुत सारी क्राइसिस, बहुत सारे मसले हैं जो मैं कभी कभी बेदिल भी हो जाता हूँ, मगर खुदा मेरा हौसला बन जाता है। आमीन। तो खुदा आज हमें यही सिखा रहे हैं कि वो जो थे बेदिल हो गए थे, हौसला छोड़ चुके थे कि मूसा जो है मर चुका है, अब हमें उस मुल्क तक कौन लेकर जाएगा, मगर खुदा ने यशवा को खड़ा किया, नूह के बेटे यशवा को खड़ा किया कि उठ, अब उनकी मदद कर, अब उनको उस मकाम, उस बरकत की जगह लेकर जा जो मैंने इब्राहिम से वादा किया। हालेलुया। तो खुदा ने अगर आपसे जो वादा किया हुआ है, जो आपको रोज़ की रोटी देने का उसने वादा किया हुआ है, उसमें बेदिल मत, वो आपको कहीं ना कहीं से मुहैया करके दे देगा। हालेलुया। परेशान मत हो। अगर खुदा ने हमें क्या है नंगा नहीं छोड़ा, खुदा हमारे लिए कपड़े भी मुहैया कर देगा, हर चीज़ मुहैया कर देगा, मगर हमने बेदिल नहीं होना। हमने क्या करना है, खुदा
کے ساتھ چلنا ہے، اس کے کلام میں، اس کی قدرت میں، اس کے مسا میں، اس کی حضوری میں پڑھنا ہے۔ اگر جتنی بھی پریشانیاں آئیں اور آپ نے دعا کرنی، میں مانتا ہوں بہت مشکل ہے، کہنا آسان ہے، کرنا بہت مشکل ہے، مگر ہر مشکل کے بعد، ہر رات کے بعد صبح ہوتی ہے۔ ایسا نہیں کہ رات ہی رات رہتی ہے۔ بے شک ہم جب کیا کرتے ہیں، رات کا سفر گزارتے ہیں تو صبح دیکھتے ہیں نا، تو کہنے کا ہمت نہیں ہارنی ہم نے۔ خداوند یہی آج ہم سے کہہ رہے ہیں کہ ہم نے حوصلہ رکھنا ہے، ہم نے بے دل نہیں ہونا۔ اگر ہمارا ایک کام نہیں ہو رہا تو چھوڑ دیں، اگر آپ اسے کر رہے ہیں مسلسل چھوڑ دیں، خداوند کے حضور دے دیں، تو ہو سکتا ہے وہ خدا بہتری کر دے۔ یا یہ ایسا بھی ہو سکتا ہے وہ کام جو ہم کرنا چاہ رہے ہیں وہ ہماری زندگی کے لیے بعض اوقات باعث برکت نہیں ہوتا، تو بعض اوقات کیا ہوتا ہے خدا ہمیں دوسرا راستہ دکھاتا ہے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ اب دیکھیں موسیٰ کو خدا نے کیا کہا شروع میں کہ تم میرے بنی اسرائیل قوم کو اس ملک تک لے کے جا، مگر کیا ہوا کہ ایک چھوٹی سی غلطی، چھوٹی سی بات کی وجہ سے کیا اس نے کہا کہ آپ آگے میں تمہیں پانی پلاتا ہوں۔ وہاں سے خدا اس سے ناراض ہوا، خدا نے اسے اس جگہ اس مقام تک نہیں جانے دیا، مگر خدا نے آگے اسرائیلیوں کے لیے نیا رہنما تیار کیا، یشوع کو تیار کر دے۔ اسی طرح اگر آپ کسی چیز کے پیچھے لگ جاتے ہیں، اگر آپ سمجھتے کہ ہمیں یہ چاہیے تو اگر ہم اسے زبردستی پانے کی کوشش بھی کرتے ہیں تو ہمارے لیے نقصان دے جاتی ہے۔ اس لیے آپ اس چیز سے بے دل مت ہو کہ اگر ایک چیز آپ کو نہیں ملتی، ہو سکتا ہے اس میں بھی خداوند کی بہتری ہوتی ہے، ہو سکتا ہے اس میں بھی خداوند کی کیا رضامندی ہے، ہو سکتا ہے دیکھیں موسیٰ کی اور یشوع کی نیچر میں فرق بھی ہو سکتا ہے، خدا ایسا بھی ہے، تو ہو سکتا ہے خدا اسی لیے اپنے بنی اسرائیل کو ہم سے کہہ رہا ہے کہ بے دل مت ہو، تو میں تمہارے ساتھ ہوں، تم ٹینشن مت لو، اگر موسیٰ نہیں ہے تو میں تمہارے ساتھ ہوں۔ تو ہو سکتا ہے جب موسیٰ جہاں سے کوچ کر گیا تو اسرائیلی ہو سکتا ہے غمزدہ ہوئے ہیں، دکھی ہوئے کہ یار اب یہ شخص پتہ نہیں کیسا ہے، کیا کرے گا کیا نہیں کرے گا، خدا پتہ نہیں سے بولتا ہے نہیں بولتا، کلام کرتا ہے نہیں کرتا، ہم بھوکے رہیں گے۔ ہو سکتا ہے بہت سارے ان کے خیالات ان کے ذہن میں آئے ہوں گے۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو اس لیے خدا ان سے کہہ رہے کہ بے دل نہیں ہونا۔ تو خدا نے کیا ہوا کہ جب وہ بے دل نہیں ہوئے تو کیا ہوا کہ خدا نے ان کو اس ملک کے اس مقام تک پہنچایا۔ بے شک خدا نے یشوع ہی کے ذریعے پہنچایا، خدا نے پہنچایا، یہ خدا کا طریقہ کار ہے۔ ہاللیلویہ۔ جس طرح اگر آپ کہیں سے برکت نہیں ملنی، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ ہمارے ہی وسیلہ سے آپ کو برکت ملتی ہوگی، لیکن میں بات کہہ رہا ہوں ہو سکتا ہے آپ کو ہیکل ٹی وی کے پروگرام سے، زندگی کی روٹی سے برکت ملتی ہو، جو آپ نہیں بتا رہے وہ الگ بات ہے، مگر آپ کو ہو سکتا ہے ملتی ہو۔ تو اسی طرح خدا ہماری زندگی میں وسیلے وسائل قائم کرتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو خدا آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ سب کو بڑی برکت دے، اور اپنے بے دل نہیں ہونا، خدا آپ سب کے ساتھ ہوگا۔ ہاللیلویہ۔ تو آئیں خدا کے ہم ضرور دعا کرتے ہیں۔ ہاللیلویہ۔ ہاللیلویہ۔ زندہ خدا ہمارے دلوں کو حوصلہ دے، طاقت دے اور برکت دے میں خدا، تا خدا ہم بے دل مت ہو، ہم تیرے یسوع نام، تیرے کلام، تیری قدرت میں بڑے میں خدا، ہماری ہر مشکل ہر پریشانی اپنی یسوع نام سے دور کرنا، اپنے فضل، اپنے رحم، اپنی قدرت سے بنا میں خدا، مسیح سناسی کے نام سے آمین۔ میں خدا کے خادم ہوتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، ابھی تک سے کہیں فیڈ بیک نہیں ہمیں آیا، آپ ہمارا سنتے ہیں، ویڈیو سنتے ہیں، سب سنتے ہیں، کہیں سے ہمیں آپ نے ابھی تک ہمیں 100 50 100 جیش کیش کی صورت میں بھی 100 150 روپیہ میں ایزی نہیں آپ نے کیا، تو آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، خدا ان کا خادم ہوتے، یہ بینر آپ کے سامنے ہیں، آپ جیش کیش کے ذریعے بھی ہمیں دے سکتے ہیں، دیر نظر آنے ایزی پیسہ کے ذریعے بھی دے سکتے ہیں، HPL اکاؤنٹ ہی کے ذریعے بھی دے سکتے ہیں، جیش کیش کے ذریعے آپ ہمیں 150 کا بھی آپ دے سکتے ہیں، آپ کوئی ایشو نہیں، ہزاروں نہیں تو 150 روپے بھی آپ اگر ہفتے بعد بھی دے دیں تو خدا نے آپ کو برکت ہدیہ ہی سمجھ کے آپ دے سکتے ہیں۔ ہیکل ٹی وی ضرورت نام ہے، آپ اسی طرح سمجھیں کہ آپ خدا کی ہیکل میں 150 روپے ہدیہ ڈال رہے ہیں، تو آپ ایسے بھی کر سکتے ہیں۔ اسی نمبر پہ جو ہیلپ لائن کا نمبر ہے، اسی جیش کیش بھی اسی نمبر پہ آپ دے سکتے ہیں۔ میں امید کرتا ہوں کہ آپ 100 150 تو خدا ان کے لیے نکال سکتے ہیں۔ آمین، پریز دی لارڈ۔ تو خدا نے سب کو بڑی برکت دے۔ ہاللیلویہ۔